बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। लाखों करोड़ों दुरूदो सलाम मोहम्मद मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम और आले मोहम्मद पर। मैं हूँ उमर दराज गोंदल। चूँकि पिछली वीडियो अरशद शरीफ साहब के मुतालिक मैंने की थी और आप लोगों ने सवालात ये उठाए कि वकार का किरदार बहरहाल उसके अंदर है कि गाड़ी के ऊपर इतनी गोलियां चली, वकार कैसे महफूज हो गया। लेकिन चूंकि अब अरशद शरीफ साहब की अहलिया या बेवा ये खुद कह रही हैं कि वो हमारे मोहसिन हैं, उन्होंने मुश्किल वक्त के अंदर हमारा साथ निभाया है। आप ये ट्वीट उनका अपनी स्क्रीन के ऊपर देख सकते हैं, जिसके अंदर वो कह रही हैं कि वकार ने हॉस्पिटैलिटी दिखाई और उस मुश्किल वक्त में अरशद शरीफ साहब उनसे खुश थे। लेकिन अब पहली बात यह है कि सवालों के जवाब बहुत ज्यादा हैं। ये ठीक है कि उन किरदारों के ऊपर क्वेश्चन मार्क है, लेकिन पहली बार, चूंकि मैंने आपको बताया कि वकार और खुरम दोनों भाई हैं, इनका ताल्लुक कराची से है, इनके वालिद मोहतरम भी कराची में, ये कीनिया में काफी अरसे से और ये कीनिया का ही शहरी अपने आप को तस्वर करते हैं। इनकी पहली बार जो तस्वीर है वो मंजर आम पे आई है और वकार का मौक़िफ़ भी आपके सामने रखना जरूरी है कि वकार ने इस सारे मामले के अंदर बताया क्या है। मैं आपको बताना ये चाहता हूं कि ये तस्वीर जो आप अपनी स्क्रीन पे देख रहे हैं, ये जो रेड सर्कल है, ये वो वकार नामी शख्स है जो उस वक्त जब अरशद शरीफ साहब की शहादत हुई तो उनके साथ गाड़ी में मौजूद था। और ये उस वक्त, यानी लोग सवाल तो जायज उठा रहे हैं, जब गाड़ी के ऊपर इतना फायर हुआ है, अरशद शरीफ साहब की जान चली गई है, उनके सर में गोली लगी है, तो ये कैसे महफूज रह गया। फिर बहुत सारे किरदार ये कह रहे हैं कि अरशद शरीफ साहब को गाड़ी में से उतार के गोलियां मारी गई, शहीद किया गया, उसके बाद सीट पे बैठाया गया। इन सवालों के जवाब अपनी जगह पे हैं, लेकिन अब अरशद शरीफ साहब के अहले खाना जो बात कर रहे हैं, मैं उसको ज्यादा इंपॉर्टेंस दूंगा। अब जरा एक और बात सुनिए। इस वक्त जीडीए के एमपीए शहरयार महर साहब ने यह तस्वीर जारी की जो मैंने आपको दिखाई है। उनके मुताबिक वकार का यह बताना है कि वकार और खुरम दोनों बहुत ही, उनके मुताबिक मुहिब्बे वतन शहरी हैं, जो यहां पे तासुर कायम करने की कोशिश की जा रही है। उनको कुर्बानी का बकरा बना के शायद असल कातलों को छुपाया जा रहा है, शायद हम उससे दूर हो रहे हैं। हम दोनों वर्जन आपके सामने रखेंगे, लेकिन मैं आपको बताना ये चाहता हूं कि खुरम का मौकिफ ये है जो इस पूरे वाक़े के अंदर है, और जो वकार है इस वक्त सूरत हाल ये है कि आप ये जो तस्वीर देख रहे हैं, इस तस्वीर के हवाले से वकार का ये बताना है कि जनाब वो इस वक्त जो इन्वेस्टिगेशन चल रही है, इन्वेस्टिगेशन के ऊपर असरअंदाज नहीं होना चाहता और उस इन्वेस्टिगेशन की वजह से वो खामोश है। ऐसा नहीं है कि उसके पास चीजें हैं नहीं, वो बोलेगा, लेकिन चूंकि इन्वेस्टिगेशन जरा कंक्लूड हो जाए तो इसका मतलब ये है कि असल राज उन दोनों भाइयों के सीनों के अंदर है। वो हमें बहुत ज्यादा सूरत हाल जो है उस बारे में आगाह करेंगे। तो ये तस्वीर आपको अंदाजा हो गया होगा इस तस्वीर के हवाले से कि ये दोनों जो शख्सियात हैं वो क्या इस बारे में कर रहे हैं। तस्वीर आपने देख लिया, अब थोड़ा सा आगे बढ़ते हैं और मैं आपको बताना ये चाहता हूं कि पाकिस्तान में कहा जाता है जी हालात बहुत अच्छे हैं। रात को इन्वेस्टिगेशन हमने की और जो डॉक्टर मोईद पीरजादा हैं वो पाकिस्तान से जा चुके हैं। उसके बाद एंकर इमरान रियाज साहब के मुतालिक था कि क्या वो पाकिस्तान से चले गए हैं। रात तक और सुबह तक जब मैंने आपको वीडियो दी उसके अंदर खुद भी ट्वीट किया था एंकर इमरान रियाज साहब ने, उनका पाकिस्तान छूटता नहीं है, यानी पाकिस्तान हम छोड़ नहीं सकते। लेकिन अब जिस मोमेंट पे आप ये वीडियो देख रहे हैं, एंकर इमरान रियाज भी पाकिस्तान छोड़ के चले गए हैं। कहा जाता है पाकिस्तान में हालात अच्छे हैं, पाकिस्तान में किसी को कोई खतरा नहीं है। तो मालूम नहीं है कि एंकर इमरान रियाज को अरशद शरीफ साहब के घर में उनके मुताबिक किसने आके दिखाया कि ये तुम्हारा घर है ना, और फिर ये बताया कि यहां रहते हो ना, ये तुम्हारी जगह है, और फिर ये भी कहा कि मालूम है कि जब गोली करीब से लगती है तो क्या होता है। ये सारी सूरत हाल मालूम नहीं कौन उनको धमकियां दे रहा था, उनके वीलॉग्स के अंदर तफसीली उसका जिक्र है। चले, एंकर इमरान रियाज साहब को मसला होगा, साबिर शाकिर साहब ने अपनी वीडियो में बता दिया अगला टारगेट वो है। उस चीज से हट के जो अरशाद भट्टी हैं, अच्छा बोलते हैं, आप उनसे इख्तलाफ और इत्तेफाक दोनों कर सकते हैं। अब उनकी जान को किससे खतरा हुआ है, वो भी फैमिली समेत पाकिस्तान छोड़ के चले गए हैं। अब कौन इसका जिम्मेदार है, इस हवाले से कुछ इल्म नहीं है। और जरा फिर और सुन लीजिए, पाकिस्तान के अंदर मसला इस वक्त बना हुआ है और इमरान खान का मुतालिबा कोर्ट ने तस्लीम कर लिया है। इमरान खान ने आज भी बात की, कल भी बात की कि चीफ जस्टिस साहब आपने हमारे राइट्स को प्रोटेक्ट करना है। कल आजम सवाती ने कहा कि चीफ जस्टिस साहब आपकी बेटियां भी हैं, आपकी पोतियां पोते भी हैं, मुझे उनके सामने जो मेरा सलूक किया गया है, दुनिया में सबसे ज्यादा तज़ीक इस इंसान की बेलिबास करना है। उसके बाद सुप्रीम कोर्ट ने जो खत लिखा था सुप्रीम कोर्ट को, तहरीक इंसाफ के तमाम सेनेटर्स ने, सुप्रीम कोर्ट इस मामले में कूद पड़ी है और उन्होंने सेनेटर शहजाद वसीम साहब जो इनके वहां पे लीडर है उनको तलब कर लिया है। और डीजी ह्यूमन राइट्स सेल जो हैं उन्होंने कहा है कि आपने जो हमें चीजें बताई थी, हमने इस बारे में मालूमात इकट्ठी की हैं और जो ताज़ा मालूमात इकट्ठी की गई हैं उसके ऊपर आके अपना मौक़िफ़ पेश करें। ये अच्छी बात है, अगर इस सारी सूरत हाल में ये सारा कुछ हो रहा है तो बहुत अच्छी बात है। लेकिन मैं आपको एक और बात बताऊं,
عمران خان آج شروع ہوئے اور ابھی وہ آگے جا رہے ہیں. ان کا آج جو پڑاؤ ہے وہ گجرانوالہ کے اندر ہے. بڑے اجتماع سے خطاب کیا ہے, اور میں مذاکرات اور میٹنگز والی باتیں بتانے سے پہلے عمران خان نے رات کو تو یہ کہہ دیا تھا کہ یہ افواہیں ہیں, لیکن عمران خان نے آج شہباز شریف کو مخاطب کر کے کہا ہے کہ میں بوٹ پالش کرنے والوں سے بات نہیں کرتا. ہاں میں ان سے بات کر رہا ہوں جو جن کے اشاروں پہ تم چل رہے ہو. ظاہری بات ہے ان کا سیدھا مطلب اسٹیبلشمنٹ ہے, کیونکہ آپ جانتے ہیں کہ عمران خان نے بات کرتے ہوئے کہا تھا صحافیوں کو کہ گورنمنٹ نہیں کھڑی, گورنمنت کو اسٹیبلشمنٹ نے بیساکھیوں کے اوپر کیا ہوا ہے. تو عمران خان کا ڈائریکٹ جو وہاں پہ لنک ہے, اگر آپ کو موقع ملے تو آج وسعت اللہ خان صاحب نے بی بی سی کے اوپر مضمون لکھا ہے کہ اگر بات فیصل وابڈہ تک آ گئی ہے تو پھر صلح کر لیں. بڑا شاندار ہے, اس میں انہوں نے انالیسس کیا ہے کہ دنیا جہان کے اندر ایسا کیا ہوا ہے کہ دنیا کے کسی اسپائی چیف نے آج تک پریس کانفرنس اس طرح سے نہیں کی جہاں پہ سوالوں کے جواب دینے پڑے, اور پاکستان میں ایسا کیا ہوا ہے. خان صاحب نے وہاں پہ واضح انداز میں بتا دیا کہ میں ان سے بات کرتا ہوں جن سے ڈگی میں چھپ کے آپ ملاقات کے لیے شہباز شریف صاحب جاتے تھے. اعجاز الحق کا دعویٰ ہے کہ ملک احمد خان کی گاڑی میں ڈگی میں چھپ کے شہباز شریف آرمی چیف سے آرمی ہاؤس میں ملاقاتیں کرنے جاتے رہے ہیں. گو کہ بعد میں اعجاز الحق صاحب کا ضمیر جاگا, انہوں نے کہا جی میری انفارمیشن کریکٹ نہیں تھی, میں اس کے اوپر معافی چاہتا ہوں. آپ کو پتہ ہی ہے کہ انفارمیشن کب کریکٹ اور انکریکٹ ہوتی ہے یا کروا لی جاتی ہے, تو اس حقیقت کو جھٹلایا نہیں جا سکتا. اور خان صاحب نے کہا اگر میری بات ہو بھی تو ایسا نہیں ہے کہ میرا کچھ اور مطالبہ ہے, صرف ایک مطالبہ ہے, اس ملک میں الیکشن کرواؤ, الیکشن کے علاوہ کوئی وے فارورڈ نہیں ہے. اور الیکشن سے بات یاد آئی, NA45 کرم کے اندر آج الیکشن ہو رہا ہے. ووٹوں کی جو کاسٹ کرنے کا عمل ہے وہ مکمل ہو چکا ہے, گنتی کا عمل شروع ہو چکا ہے. یہاں پہ عمران خان امیدوار ہیں اور تمام سیاسی جماعتیں, پی ڈی ایم کی 13-14 جماعتیں جتنی بھی ہیں ان کے مشترکہ امیدوار ہیں. گنتی کا عمل جاری ہے. جب میں ویڈیو ریکارڈ کر رہا ہوں تو ممکنہ طور پہ جب ویڈیو آپ تک پہنچے گی تو اس وقت تک ریزلٹس آنا شروع ہو جائیں گے. آج پی ڈی ایم کے لیے ایک اور جھٹکا لگے گا کہ اگر آپ یہ سیٹ بھی ہار جائیں گے تو اس کا مطلب یہ ہے کہ عمران خان کے خلاف اگر کوئی پریس کانفرنس ہوئی ہے تو اس کو بھی قبول نہیں کیا جا رہا. فیصل وابڈہ کو لانچ کیا گیا ہے, وہ بھی قبول نہیں ہو رہا. آڈیو لیکس آ گئی ہیں, توشہ خانہ آ گیا ہے. اس کا مطلب یہ ہے کہ توشہ خانہ کے بعد عمران خان کا یہ پہلا الیکشن ہوگا, تو مطلب یہ ہے کہ قوم نے اس کو بھی قبول نہیں کیا. اب سے تھوڑی دیر بعد یا اب تک آپ تک ریزلٹس اس کے بارے میں پہنچنا شروع ہو جائیں گے. اب آ جاتے ہیں اس بات کے اوپر بیک ڈور مذاکرات کے حوالے سے. جس طرح خان صاحب نے کہا کہ ہم بات کرنا چاہتے ہیں یا ہم بات کر رہے ہیں, وہ ساری باتیں چھوڑ کے ذرا ایک جو لیٹسٹ خبر آپ کو دینا چاہتا ہوں وہ چودھری پرویز الہی سے متعلق ہے. چودھری پرویز الہی نے ٹویٹ کر کے بتا دیا ہے, انہوں نے بتایا ہے کہ جناب دیکھیں جب صورتحال, اچھا ایک شیخ رشید نے بات کی, شیخ رشید نے کہا کہ حکومت ڈھونگ رچا رہی ہے مذاکرات کا, لیکن میں آپ کو یہ بتانا چاہتا ہوں کہ مذاکرات ہو رہے ہیں, یہ بات ٹھیک ہے. عمران خان صاحب نے خود بھی بتایا, اور پھر اسد عمر نے رات کو سٹیج سے خطاب کیا تھا کہ اہم میٹنگ کے لیے جانا پڑا ہے. میں اسلم اقبال نے صحافیوں سے, ارسلان جاٹ ہمارے دوست ہیں جو اس کو کور کر رہے ہیں, ان سے بات کرتے ہوئے بتایا تھا کہ اہم ملاقات ہے. بیک ڈور مذاکرات ہوتے ہیں, شاید مانیں گے نہیں, ابھی ڈائریکٹ میٹنگز نہیں ہیں. اے آر وائی کے مطابق آج بھی گورنمنٹ اور تحریک انصاف کے درمیان کچھ جو میوچل فرینڈز ہیں ان کے ذریعے بات چیت ہو رہی ہے. ظاہری بات ہے کوئی نہ کوئی آپ نے حل تو نکالنا ہے. اگر الیکشن کی تاریخ بھی کرنی ہے تو الیکشن کی تاریخ ایسی تو نہیں ہوگی نا کہ خان صاحب جلسے کے اندر جو ہیں اور وہاں پہ کھڑے ہو کے کیا کہتے ہیں کہ وہ کہہ دیں گے جی فلاں تاریخ کو الیکشن ہے. اس کا مطلب یہ ہوگا کوئی نیگوشیشن کرنی ہے, کوئی بات چیت, دونوں کے مطالبات ہیں. تو چودھری پرویز الہی کے مطابق جب بھی لانگ مارچ ہوئے تو بیک ڈور مذاکرات ہوتے ہیں, بیک ڈور بات چیت ہوتی ہے, اور ان کے مطابق اب بھی بیک ڈور مذاکرات ہو رہے ہیں. ایک ملاقات کی شنید ہے, میں آپ کو وہ دے دیتا ہوں کہ چیف منسٹر پنجاب چودھری پرویز الہی اور پنڈی, اسلام آباد, جڑواں شہروں کی سب سے طاقتور شخصیت کل بیدیاں روڈ کے اوپر کسی ایونٹ کے اوپر ملاقات ہوئی ہے, اور قصور سے رکھنے والی وہ لیگی شخصیت, شاید وہ ڈگی شگی والی جس کی باتیں ہو رہی ہیں, وہ بھی وہاں پہ موجود تھے. تو کچھ میل ملاقاتیں ہیں, کچھ چیزیں نیگوشیشنز ہیں. اب دیکھیں کہ بریک تھرو کب ہوتا ہے, کیونکہ بہت سارے لوگ کہہ رہے ہیں کہ اسلام آباد سے فلائٹس بھی بک ہیں, بہت سارے لوگ جانے کی تیاریوں میں ہیں. بہت سارا خیال رکھیے گا. خدا حافظ.